इन ठेकेदारों से दूर रहो, इन ठेकेदारों से दूर रहो। इसी मजहबी फिरकावारियत का लहर चलाकर गिलगित बल्तिस्तान को एक बार फिर कश्त खून में नहलाने की साजिश हो रही है, जिसकी भी हम मजम्मत करते हैं। हम इसी चौक से स्टार्ट करेंगे। यहाँ रेंजर की चौकियाँ, यहाँ गिलगित बल्तिस्तान की चौकी, स्काउट की चौकियाँ, यहाँ जनाब वाला पुलिस की चौकियाँ, यहाँ नफरिया आईजी के दफ्तर के सामने इतने बड़े एक आलिम दीन पर दिन दाड़े कातिलाना हमला होता है और कोई पकड़ा नहीं जाता है। और ये आके किसको पकड़ते हैं? मीर बाबर को, जो कराकुरुम स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन का लीडर है, तुलबा हुकूक के लिए लड़ता है। किसको पकड़ते हैं? अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमाओं को। किसको पकड़ते हैं? नुसरत हुसैन को, जो वतन की बात करता है, यहाँ के इंसानों की बात करता है। हमने देखा कल यहाँ पे जनाब वाला थुर में अगवा किया ये वफड़ के मुलाजिमीन को, उनमें से कोई गिरफ्तार नहीं है जनाब। बाकी बातें मेरे नजफ अली साहब ने की है, रिपीटेशन होगी, नहीं करेंगे वो। तो ये हमें समझने की जरूरत है। ये इस्लामाबाद के हुक्मरान यहाँ पे अमन कायम करने के लिए आते, तो ये इतने बड़े यहाँ एजेंसियां हैं, यहाँ पैरा मिलिट्री फोर्सेस है, यहाँ पे पुलिस फोर्सेस है, और आज तक कोई एक बड़े वाक़ये का मुलजिम को करार वाक़ई सजा नहीं दिया गया। सन 88 का हम अब तक वो मुलजिमान जिंदा भी नहीं रहे होंगे, जिंदा भी होंगे, बूढ़े भी होंगे। कम अज कम वो जुडिशल कमीशन रिपोर्ट जो जस्टिस उस्मान अली कमीशन ने जो सरबराही में बनाई थी, उस रिपोर्ट को तो मंजर पे लाओ। पाकिस्तान में कई वाक़यात हो गए हैं, आपने अपनी अदालतों के जरिए यहाँ जुडिशल कमीशन बनाए गए हैं, उसकी रिपोर्ट तो मंजर पे लाओ, पब्लिक तो करो, ताकि हमें तुम्हारी नीयतों पे शक उठे। मेरे भाइयों, ये एक इंटरनेशनल गेम है, ये एक इंटरनेशनल गेम के अंदर हम फंस चुके हैं, और इस्लामाबाद का हुक्मरान उस इंटरनेशनल गेम का हिस्सा है, साम्राज्य का हिस्सा है, जंगों का माहिर है, लड़ाइयों का माहिर है। कभी तालिबान ये हुक्मरान खुद बनाते हैं, इनके जर्नलों ने किताब लिखे हैं, मुशर्रफ ने इंटरव्यू दिया है, जनरल मुशर्रफ ने, और बहुत सारे लोगों ने, हमीद गुल ने इंटरव्यू दिया है। तो इन्होंने खुद ये तालिबान बनाते हैं, फिर अपने मर्जी से उनके ऊपर बमबारी करके खुद मारते हैं। बेशक। तो उनसे हम क्या तवक्को करेंगे कि यहाँ पे अदल इंसाफ हो, यहाँ पे दहशतगर्दों को गिरफ्तार करें, और उसके साथ इस निजाम को मजबूत करने के लिए, यहाँ पे हमारे लोगों को कमजोर करने के लिए वफाक की जमातें हैं, जिन्हें रेंटा पार्टीज कहते हैं, वो किराए के लिए, इंटरनेशनल सरमाएदार के लिए, इंटरनेशनल जागीरदार के लिए, साम्राज्यदारों के लिए, जर्नलों के लिए, उनके मफादात के लिए हमारे वतन के खिलाफ ये कानून साजियां कर रहे हैं, ये करारदादें पास करते हैं, ये अपनी तनख्वाहें बढ़ाने के लिए करारदादें पास करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान के मजलूम अवाम के लिए ये कोई करारदाद पास नहीं करते हैं, कोई कानून नहीं बनाते हैं। इधर से जबानी तौर पे ये कहते हैं कि जनाब वाला ये दरिया के किनारे से पहाड़ की चोटी तक, वो तो तुम्हारे कहने से नहीं है, वो तो सदियों से है, पहाड़ से के चोटी से दरिया के किनारे तक लोगों में तकसीम है, अपने अपने पहाड़ पे ले जाते हैं। तो यहाँ से तुम शेंगूस से लेके हुंजा तक, टांगीर से लेके आगे दारेल तक, आगे अस्तौर से लेके गिदर तक, तुमने सरमाएदारों को, अमेरिकियों को, चीनियों को तुमने लीज पे दिया है, जिसकी हम मजम्मत करते हैं और मुस्तरद करते हैं, और तुम लाके कैद करते हो मीर बाबर को। लिहाजा हम यहाँ बहुत सारी तकरीरें हो गई हैं, एक बात आपको बताना चाहते हैं, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम से मुखातिब है, हमारा किसी से कोई पैगाम नहीं है। हम अवाम को, गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को, माओं को, बुजुर्गों को, बहनों को, बेटियों को ये पैगाम देना चाहते हैं, ये जो वफाक परस रेंटा पार्टीज है, इनकी बाइकाट करें, इनके खिलाफ उठे, इनके खिलाफ आप सब हरा हो। ये तुम्हारे मादनियात फरोख्त करते हैं, अस्पताल नहीं, स्कूल नहीं, स्कूल में मास्टर नहीं, जहाँ बिल्डिंग है डॉक्टर नहीं,
یہ کون سا نظام ہے ہمیں بتایا جائے. اور تم آ کے نصرت حسین اور بابر کو گرفتار کرتے ہو اور ان کو گرفتار کرتے ہو. تمہاری گرفتاریوں سے کوئی نہیں ڈرے گا. تمہیں چھپنے کا جگہ نہیں ملے گا یہاں. لہذا ان تمام مقدمات کو فی الفور واپس کیا جائے. اور جب تک اس کے لیے ہم اپنے عوام سے, اپنے طلبہ سے جو یونیورسٹیوں سے فارغ ہو کے آئے ہیں, تم سے کہنا چاہتے ہیں, بغل میں ڈگریاں لے کے ان وفاقی پارٹیوں کے آپ چنگل میں پھنستے ہو. وہ کہتے ہیں تمہیں 17 گریڈ میں بھرتی کریں گے. اگر 17 گریڈ میں بھرتی کر سکتے تھے تو وہ خود کیوں نہیں بھرتی ہوئے آ کے ادھر الیکشن میں آئے ہیں. لہٰذا تمہیں وہ تمہارے ذہن کو خریدتے ہیں, تمہارے روح کو خریدتے ہیں, لالچ دیتے ہیں پیسے کی, نوکری کی, کینڈیڈیٹ کارڈ کی, احساس پروگرام کی. یہ سب عوام دشمن ہے. ان سب کے خلاف ہم علم بغاوت کرتے ہیں. ان سب کے خلاف یہاں قانون کے مطابق خود مختار اسمبلی اقوام متحدہ نے اس خطے کو دینی ہے. کدھر ہے وہ؟ 2 ممالک دونوں نے سگنیٹری ہے. دونوں 2 لاکھ میں گلگت بلتستان کے نوجوانوں کو سنجیدگی سے اپنے اندر سے, اپنے دلوں سے, اپنے ذہنوں سے مذہبی فرقواریت کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اس کے خلاف ہونے کی ضرورت ہے. علم بغاوت کی ضرورت ہے. مذہب آپ کو قبر تک لے جائے گا. قبر میں فیصلہ ہوگا کون کس نے جانا ہے, کس نے کہاں جانا ہے. وہ رب کا اور فرد کا معاملہ ہے. نہ باپ آ سکتا ہے, نہ ماں بیٹی کے لیے امداد کر سکتی اس دنیا میں, نہ بیٹی ماں کے لیے کر سکتی ہے. تو تم نے ٹھیکہ کیوں لیا ہے؟ لہذا ہم بتانا چاہتے ہیں, سڑکوں سے لے کے یہاں پہ جو نجف صاحب نے بات کی ہے, لوکل گورنمنٹس کے الیکشن یہ کیوں نہیں کراتے ہیں؟ 2004 سے نون کی حکومت آئی, پیپل پارٹی کی حکومت آئی, یہ پی ٹی آئی کی 2 حکومتیں آ گئی ایک ٹینیور میں. 2020 سے خالد خورشید بھی پی ٹی آئی کا, حاجی گلبر خان صاحب بھی پی ٹی آئی کا, کیوں نہیں کراتے ہو؟ تو لہذا ہم یہ بتانا چاہتے ہیں, اس کے لیے نوجوانوں کو اٹھنا ہوگا, یہاں پیغام دینا ہوگا اپنے حق کے لیے, اپنے کھیت کے لیے, اپنے باغ کے لیے, اپنے پانی کے لیے, اپنے پہاڑ کے لیے, اپنے خود مختار اسمبلی کے لیے. آپ کو اٹھ کھڑا ہونا ہوگا, ورنہ آپ کی لڑائی کوئی اور نہیں لڑے گا. آپ کو مولی گاجر کی طرح کٹوایا جائے گا. یہ بین الاقوامی سامراج, امریکی سامراج اتنا خطرناک سامراج ہے, اس کے اثرات پورے دنیا پر ہے. اس کے پاس پیسے ہیں, اس کے پاس نیٹ ورک ہے, اس کے پاس طریقے ہیں. وہ سامراج آپ کو لڑانا چاہتا ہے. اور گلگت بلتستان کے نوجوانوں سے اپیل کروں گا, کسی سامراجی ڈائریکٹ کہا کہ امریکہ کا کوئی جنرل نہیں بتائے گا, آپ کا قریب کا بندہ آ کر آپ کو بتائے گا, آپ کا قریب کا رشتہ دار بتائے گا, گاؤں والا بتائے گا, مسلک والا بتائے گا, جاننے والا بتائے گا. ان کی باتوں میں نہیں آنا, ہمارا وطن جل جائے گا. اس میں تمہارا گھر بھی نہیں بچے گا, تمہارا باپ بھی نہیں بچے گا. اگر جو کوئی فرقواریت پھیلاتا ہے وہ اس دھرتی ماں کے ساتھ زیادتی کرتا ہے. یہ دھرتی اپنی ماں ہوتی ہے. جو اگر اپنی ماں کے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو اس کا نہ وہ دنیا ہے نہ یہ دنیا ہے.